आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फयाज अहमद फयाज। नाज़रीन तो पावत जहाली कर कत चाइल्ड प्रोटेक्शन मुतलिक, विमेन सेफ्टी मुतलिक, तो तथ सत दिस बाकी मौजून मुतलिक ति जानकारी। वलियो आज करो अकिस खास मौजूस मुतलिक कत। मे बासान युस यह अजुक मौजू यथ मौजूस पे कत करो, यह मौजू सारनी बापत जरूरी तिकाज सनिस यथ समाजस मज तुथ नासूर फैलान, तुथ वबा फैलान। अगर अत वबहस वक्तस पे रुट करो न, यह वबा हेकि खतरनाक शक्ल तो खतरनाक सूरत हाल पैदा करित। वारियाहन जायन वुचु तुह यह सह औलाद सह मूज अकिस औलादस मकलियो चश्मन हुंद गाश, अकिस औलादस मकले सह माय सह नजर सह नजाकत अमि माज रोचुस पन्निस वचस मज दोद चोवनस अमि माज। मगर यथ वबहस मज शिकार सपदित यह औलाद अमिस माज यह समाजस मज वुचन कत्ल करान, यह होशी न रोजान। यह सोई मोज यमि दाग ललो, यह सोई मोज यम बह शुर बाश ये बह करान ओसुस तम सात मे बह चोवनस बह खोवनस यम चीज। यम सारी चीज तिम यमन पे सारनी साम हेन जरूरत। क्याज छुना अख मोल यह सोचान जो मोन औलाद अगर सुबह घर द्राव दोहस कोत गो, शामस अगर चीर वापस आव क्याज आव वापस, अगर बुथुक रंग चेंज गोस क्याज गोस। युस यह नशुक बिद्दत वनकस वुचन यवान छु हज, जो आप ये ड्रग एडिक्शन के हवाले से जो सूरत हाल हमारे सामने इस वक्त है, उसके शाहिद उस सिलसिले में सबसे अहम मालूमात जानने वाले हमारे डॉक्टर्स हैं। तिकाज तिमन सानिन डॉक्टरन निशन छ यम पेशेंट तम सात वातान यम सात तिम आबस फटमित छ आसान हज, तम सात तिम बचावन छ सठा मुश्किल। मगर यह अस पे फर्ज, यह अकिस मालिस पे फर्ज, यह अकिस माज पे फर्ज, यह सनिस समाजस पे फर्ज कि वनकनस वक्त ब्रोही हेमो असत साम। आज के इस प्रोग्राम में हम वेलकम करना चाहेंगे, हमारे साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं डॉक्टर साजिद मोहम्मद वानी साहब, जो कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं इन इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज जीएमसी श्रीनगर। डॉक्टर साजिद साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं जनाब सैयद मुश्तबा साहब, जो लॉयर हैं CGWC इन इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज जीएमसी श्रीनगर। सैयद मुश्तबा साहब, आपका स्वागत है हमारे शो में। थैंक यू सो मच। डॉक्टर साजिद साहब, आगाज में जो हमने थोड़ा सा दे दिया, इसमें एक बात हमने कही कि सबसे ज़्यादा हाल जानने वाला जो है वो हमारे डॉक्टर साहिबान हैं, क्योंकि आपको मालूम है जब आपके पास इस तरह के पेशेंट्स आते हैं, क्या देखते हैं आप, कैसे पेशेंट्स को देखते हैं आप, तो किस तरह की सिचुएशन सूरत हाल आपको हमारे यूटी जम्मू कश्मीर में इस वक्त नजर आती है? पापा, यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और इस साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा सब बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है, भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। मम्मी की छुटकी
डैडी की गुड़िया दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश इस घर की बेटिया जल्दी करो यार प्लीज जल्दी। दूसरा कोई मैच है क्या? ऐसा ही कुछ है यार, बैंक जाना है दादाजी को लेके। हाँ यार, उम्र होने पर कभी कभी मदद तो लगती है, और बैंकिंग में नहीं। वैसे भी आरबीआई कहता है सीनियर सिटीजन सबसे पहले। अगर आप 70 साल से ऊपर हैं और आप बैंक नहीं जा सकते तो बैंक आएगा आपके पास जरूरी खिदमात लेकर, वो भी वाजिबी शरहों पर। सीनियर सबसे पहले। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। पहले बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आपने हमें यहाँ पे इनवाइट किया और इस मौजू को चुना जो अभी नासुर बन गया है हमारे जम्मू एंड कश्मीर में। जी। सो बात अगर हम ड्रग एडिक्शन की करें, सो पिछले कुछ 5-6 साल से प्रोग्राम्स भी हो रहे हैं इसके रिलेटेड, लेकिन जो केसेस हमारे पास आए हैं वो जो इसका अगर हम करंट सिनेरियो ही देखें, दैट इज आउट ऑफ एक इमेजिनेशन से बहुत बाहर है। 4 या 5 साल की बात अगर हम पहले करें, जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, हार्डली फ्यू पेशेंट्स रिलेटेड टू एडिक्शन, उसमें अगर हम बात करते हैं अल्कोहल के कुछ आते थे, फार्मास्यूटिकल ओपियोइड्स जैसे कि ट्रामाडोल होगा या कोई पेन किलर या स्लीपिंग पिल्स बेंजोडाइज़ेपिन्स। लेकिन अभी की अगर हम बात करें, दैट इज टोटली डिफरेंट। हम तो उन चीज़ों को अब देखते भी नहीं हैं। अभी जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं दैट इज ओपियोइड, हेरोइन। हेरोइन एक ऐसी ड्रग है, ये हार्ड ड्रग्स होते हैं। अगर हम इस पे बात करें कि इसकी जो लत होती है वो किस तरीके से लगती है और कितने टाइम में लगती है, दैट इज वो एक इंसान बिलीव ही नहीं करेगा। जिस तरह अगर कोई इंसान आज सिगरेट पी रहा है, मे बी 10 दिन के बाद, 1 महीने के बाद सिगरेट को फिर से वो हाथ लगाएगा, लेकिन अगर इसने आज छुआ इस हीरोइन को, कल ये इसके बगैर नहीं रहेगा। और इसका कॉस्ट, अगर हम इसकी कॉस्ट की बात करें, सिगरेट तो 10 रुपये भी मिलता है, लेकिन इसका कॉस्ट जो है दैट इज 5,000, 6,000, 8,000। और इनको कितना लगता है दिन में? 1 ग्राम 2 ग्राम। सो इट मीन्स कि दिन में खर्चा कितना इनका? 10,000 to 20,000। सो ये पैसे कहाँ से आते हैं? सही बात है। सो अगर हम कुछ बातें होती है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, एटलीस्ट हमारी सोसाइटी में वो चीज़ें पता होनी चाहिए। फर्स्ट इज डिनाइल। अगर हम अभी भी देखें, हमारी सोसाइटी अभी डिनाइल मोड में। ये नफर एक चोर कर पगा, ये नफर एक डाक तित्र, इनको पता ही नहीं है कि हमारी सोसाइटी में क्या हो रहा है। जी। पहले एक्सेप्टेंस लेवल, अगर किसी को भी, किसी भी पेरेंट को कोई बताएगा आपका बच्चा नशा करता है, तो उसका जवाब ये होता है मेरा बच्चा नहीं, नहीं कर सकता है। सही बात है, बिल्कुल। एक्सेप्टेंस लेवल पेरेंट्स में है ही नहीं। एग्जैक्टली, सही बात है। सो ये एक फैक्टर है जो इसके साथ एसोसिएट है। सेकंड, हाँ मान के चले कि अगर उसने अब एक्सेप्ट किया, दूसरा फैक्टर क्या होता है कि ये कब एक्सेप्ट करते हैं? मे बी आफ्टर 1 ईयर, जब तक बच्चा डूब जाता है इस चीज में। सही बात है। अब इसके साथ क्या एसोसिएट है? स्टिग्मा। अब ये बाहर किसी को नहीं बताएंगे। अब कभी कभार पेरेंट्स क्या करते हैं, पैसे देते हैं, जाओ करो नशा, क्योंकि वो आउट ऑफ कंट्रोल, उस बच्चे ने इतना ड्रग किया है, इस तरीके से किया है, नाउ ही इज लूजिंग हिज कंट्रोल। अब वो डिपेंड है ड्रग पे। सो अब इसमें को डिपेंडेंस आ गई कि अब पेरेंट भी इसमें इन्वॉल्व, पेरेंट भी देता है इसको ये चीज कि आप करो, कोई दिक्कत नहीं है, लोगों को पता नहीं चलनी चाहिए, इस तरीके से हमें मारो। कभी कभार हमारे पास ऐसे भी पेरेंट्स आते, नमश लायन, नमश मजबूरी सान नमन दिवान की, एक्सेप्टेंस है ही नहीं, ये चीज क्या है, क्या करवा सकती है। थर्ड, अगर हम देखें इन्हीं बच्चों को या इन्हीं पेरेंट्स को या सोसाइटी में हम जनरल देखेंगे, इसको एक्सेप्ट ही नहीं करते, ये डिजीज है, बोलते ये आदत है। हाँ, मुझे ये बता दीजिए फैज साहब आप कि कितने लोग आपके नज़र में ऐसे हैं जिन्होंने सिगरेट छोड़े होंगे? हार्डली फ्यू। बिल्कुल। सो जिस चीज़ की एडिक्शन अगर हम देखेंगे, जो हीरोइन है, इसकी जो लत लगती है वो 400 गुना ज़्यादा, अगर हम अल्कोहल या बाकी सब 400 गुना। वो किससे?
وہ زمین سے اٹھتا ہے، وہ آسمان میں چلا جاتا ہے، وہ ہائی وہ کہاں سے بولے گا وہ؟ سو یہ چیزیں ہوتی ہے. جب جو آپ نے ڈاکٹر صاحب جو بات آپ نے ساجد صاحب جو آپ نے کہی کہ ابھی ہم اس پہ آ جائیں گے، جو ہیروئن کی آپ نے بات کی، ہم سیناریو جاننا چاہیں گے جناب سید مجتبیٰ صاحب آپ سے. یہ جو اوور آل آپ دیکھتے ہیں سمٹمز کے حوالے سے ہم بعد میں بات کریں گے کہ کس طرح سے پتہ چلے کہ کوئی انسان جو ہے یہ اس لت میں مبتلا ہو گیا ہے. پہلے آپ اوور آل تھوڑا سا ریویو ہمیں دے دیجئے، کیا لگتا ہے آپ کو کہ کہاں کس ڈگر پر ہے، کس مرحلے پر ہے جموں کشمیر اس وقت؟ فیاض صاحب 2022 کی بات ہے جب ہماری ایل جی ایڈمنسٹریشن نے ہمارے پاس ایک ڈیٹا رکھا، اس کے مطابق وادی کشمیر میں وی ہیو اراؤنڈ 6 لاکھ یوتھ دوز ہو آر ایڈکٹڈ. میں 2022 کی بات کر رہا ہوں. لاسٹ ایئر کی بات کر رہا ہوں میں کہ آنریبل ممبر آف پارلیمنٹ جنہوں نے ہاؤس آف فلور پہ یہ کہا کہ جنہوں نے کوشچن کی اور اب دوسرے ممبر آف پارلیمنٹ سے کہا تھا کہ وادی کشمیر میں تو ڈرگ مینس اتنا پھیلا ہوا ہے تو ابھی کتنا ڈیٹا اویلیبل ہے ہمارے پاس. تو اس کے مطابق جو پارلیمنٹ میں آنسر آیا تھا ٹو اے پرٹیکولر کوشچن، اس کے مطابق وادی کشمیر میں وی ہیو مور دین 1 ملین پاپولیشن جو ایڈکٹڈ ہے. یہ میں ڈیٹا ریویل کر رہا ہوں جو گورنمنٹ آف انڈیا اور ایل جی ایڈمنسٹریشن نے دیا. ابھی ساجد صاحب نے بخوبی ایک ایگزامپل دی کہ ہمارے پاس تب پیشنٹس آتے ہیں یم ساتن سر پہ سیلاب، مطلب ان کے پاس وہی پیشنٹس آئیں گے جن کو گھر میں کنٹرول کرنا ناممکن سی بات ہے. اب جو ممکن سی بات ہے ہماری فیملیز میں، کیونکہ اس کے ریلیٹڈ ایک سٹگما بھی ہے. اگر خدا نہ خواستہ میرے گھر میں کوئی بھی ہوگا تو میں چاہوں گا کہ یہ میرے ہمسایوں کو خبر نہ ہو جائے، میری فیملی میں یا میری سوسائٹی میں اس کی خبر نہ لگے. تو ایسے کتنے ہمارے یوتھ ہوں گے جو یہ چیز مینیج کر رہے ہیں ہاؤس ہولڈ میں ہی. تو غرض کہنے کا یہ ہے کہ 10 لاکھ کا جو ہمارے پاس ابھی ڈیٹا ہے وہ ایکوریٹ نہیں ہو سکتا ہے. دوسری بات، ہمارے ڈپارٹمنٹ آف انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ اینڈ نیورو سائنسز 2019 میں ایک سیمپل سروے کرتا ہے 2 ڈسٹرکٹس میں، سری نگر اور اننت ناگ میں، جہاں پہ 17,000 آئیڈینٹیفائڈ سبسٹنس ابیوزرز تھے ہمارے پاس. اس کے حساب کے مطابق جو ہم نے یہ سروے کیا تھا 2019 کی بات کر رہا ہوں میں، اس کے مطابق جو 17,000 آئیڈینٹیفائڈ سبسٹنس ابیوزرز ہیں دے کنزیوم ڈیلی بیسس کی بات کر رہا ہوں میں، دے کنزیوم اباؤٹ 3.5 کروڑ کا ڈرگس لیتے ہیں. وہ یہ 2019 کی بات ہے. تو ابھی کے ڈیٹ جو یہ سینیریو ہے، یہ تو ڈیٹا کی بات ہے. کچھ ایسے شاکنگ الارمنگ سچویشنز یہ بھی ہیں. 2 سال پہلے اگر آپ گریٹر کشمیر کی ایک ہیڈ لائن بھی آئی تھی کہ 8 سال کا بچہ امہانز میں آئی پی ڈی سروسز اویل کر رہا ہے. جب ہم 8 سال کے بچے کو پھر دیکھ رہے تھے یا ان جیسے ڈاکٹر صاحبان نے ہسٹری انٹیک کی، پھر پتہ یہ چلا کہ 1.5 سال پہلے انہوں نے ڈرگ سٹارٹ کیا ہے. اٹ مینس ایٹ دی ایج آف 6.5 جہاں بچے 6.5 جہاں بچے کو ڈرگ کا ڈی بھی نہیں پتا. تو غرض کہنے کا یہ ہے کہ ایسے بہت سارے ایشوز ہیں یا ایسے بہت سارے کیسز ہیں ہمارے پاس. آپ نے ابھی کرائم کی بات کی کہ کرائم بھی ایسوسیٹڈ ہیں اس کے ساتھ، کیونکہ جب ایک بچہ کسی بھی فیملی سے بلانگ کرتا ہو تو جب اس کے پاس جب 1 گرام کنزیوم کرنے کے لیے اس کو ایک اچھا خاصا اماؤنٹ بھی چاہیے، تو یہاں سے وہ ان امپلائڈ یوتھ ہوگا، وہ کہاں سے پیسہ لائے گا؟ تو اس کو کوئی نہ کوئی کرائم تو کرنا ہی پڑے گا. اب لاسٹ ایئر ایس پی سری نگر کا ایک ڈیٹا ہمارے پاس ہے کہ 90% جو سری نگر شہر میں تھیفٹ کیسز ہیں وہ کسی نہ کسی لائک سبسٹنس ابیوزر کے ہی تئیں سے آتی ہیں. سو اور ایک ملٹیپل کیسز جن سے ہماری یہ رونگٹیں کھڑا ہو جاتی ہیں کہ ڈسٹرکٹ کا نام نہیں لوں گا میں، جہاں پہ بچے کو خالی 900 روپے کی ضرورت تھی سو دیٹ کہ وہ کوئی 1 گرام 900 روپے استعمال پر 8 گرام کنزیوم کرنس مزن. تو نویت یہاں پہنچی کہ تم لج ماں جو مانگے 900 روپے، ماں کے پاس نہیں تھے یا کوئی اور سچویشن تھی، ماں نے ڈینائی کیا، تم تو سیت تم سوز موج مارت. ایسے بھی سچویشنز ہیں، صورتحال ایسی ہے. اور ایسی الارمنگ سچویشنز یہ بھی ہیں. میں صبح ہی ایک پلیٹ فارم پہ یہ بھی پڑھ رہا تھا کہ سبسٹنس ابیوزرز اتنی حد تک ڈیپ روٹڈ اب ہماری سوسائٹی میں ہو گئے، آن این ایوریج دے کنزیوم مور دین 50,000 سرنجز. تو جب ایسی سچویشن ہوگی تو یم ساتن آب پیٹھ یہ سمندرس مزن گرد آب گمت. اب اس موقع پہ 2026 میں ہم اب اویئرنیس اور IEC مٹیریل کے ذریعے سے آگاہی فراہم کرنا چاہتے ہیں. بٹ دراصل جو لاسٹ پروگرام میں بھی مجھے یاد ہے میں نے کہا تھا کہ 2015 میں جو مینٹل ہیلتھ سروے یہاں پہ ہوا تھا، کاش کہ اس ٹائم اویئرنیس ان جیسے ایشوز پہ ہوئی ہوتی لارجر سٹیک ہولڈرز. ابھی بھی جب اس سچویشن میں جب ہماری اتنا یوتھ اس میں گرد آب ہو چکا ہے تو یہاں پہ ہمیں ریہیبلیٹیشن پہ بات کرنے کی زیادہ ضرورت ہے رادر دین اویئرنیس کی. اویئرنیس کس حد تک کہہ رہے ہیں ہم، جہاں پہ ہمارا 10% آف پاپولیشن اس میں آلریڈی پھنس چکا ہے. ہمیں ریہیبلیٹیشن، اگر ہم خالی سطن اویئرنیس
کے ہی ڈومین پہ زیادہ فوکس کرتے رہیں گے. ریہیبلیٹیشن کمپوننٹ کو ہمیں سب سے زیادہ جس طرح سے اجاگر کرنے کی ضرورت آپ نے ہے. ریہیبلیٹیشن کی بات کی، دیکھیے ہمارے پاس اس کا مطلب یہ ہے کہ ریہیبلیٹیٹ ہم نے ان لوگوں کو کرنا ہے جو آلریڈی اس دلدل میں پھنس چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، آپ ساجد صاحب یہ بتائیے کہ جو ابھی ہمارے پاس جو اس طرح کے بزرگس ہیں جو یہ مختلف یہ سبسٹنسز استعمال کرتے ہیں، کم کم قسم سبسٹنسز باسان تو استعمال کہتے ہیں ہیروئنچ کات کرو یا ابھی مشتبہ صاحب نے بات کی یہ وہ انجیکشنز استعمال کران، ہاں کم کم چیز استعمال گژھان ات تھوڑا سا گۄڈٕ وضاحت پتہٕ یِمو أسۍ ریہیبلیٹیشنس پٮ۪ٹھ. اگر ہم ابھی کی بات کریں ات مز ہر کانٛہہ سبسٹنس کینٛہہ سی این ایس ڈپریسنٹس آسان کینٛہہ سٹیمولینٹس آسان. ات مز اگر أسۍ وٕچھو سموکنگ پٮ۪ٹھٕے سگریٹس تہِ چھِ یِوان، الکوہل چھِ یِوان، کینابس یتھ أسۍ چرس چھِ ونان، تمہِ پتہٕ گوٚو ہیرویِن. اگر انجیکشن وہ ہیروئن کا ہی ہے. ہیروئن کے دو فارمز ہوتے ہیں. ہیروئن ہیکان نم کرت یا ہیکن نم چیزنگ کرت تتھ نم مشک ہیو ہیوان، بیاکھ گو دٔیِم زٲلِتھ ہیوان مشک، بیاکھ گو نم ہسا چھِ آئی وی روٹ. کچھ لوگ پالش بھی وغیرہ بھی کھاتے ہیں، وہ ابھی بھی ہوتا ہے، وہ ابھی بھی ہوتے ہیں. پالشز جو انہیلنٹس ہوتے ہیں، پیٹرول، وہ بھی کبھی ہم ایسے بھی کیسز ہمارے پاس آتے ہیں. ایسے بچے یہ پالش کھیوان، یا مز پرفیوم ہوتے انہیلنٹس لائک پیٹرول، زیادہ مشک کھیوان وہ ہوتے ہیں. لیکن یہ چیزیں چلتی رہتی تھی. لیکن ابھی اگر ہم کشمیر کی بات کریں دیٹ از ٹوٹلی ڈفرنٹ. سہ واریاہ چرسو سیت واریاہ سال برونٹھ 1986 میں یہ آیا NDPS ایکٹ، اس کے بعد چرس یہاں پہ ہے ہی نہیں. ابھی بھی لوگ لیتے ہیں. چرس کے حوالے سے جو آپ نے بات کی آپ کو روکنا چاہیں گے یہاں پہ. ناظرین محترم تیار سے وسیتن یہ کت اخ ون ضروری کہ اس ونکس یہ ڈرگ ایڈکشن کت کران ونان کہ ات مز ہسا بڑ اخ پود اخ ہسا ات مز انوالو. مگر سماجک اخ سٹھا اخ افسوس حض، چونکہ آج یت موضوعس متعلق کت کران. رات چھس بہ اکہ وتہ کن پکان اتھے کنتھ اتہ بہ وچھان اخ نفر اخ ایلڈرلی نفر مطلب مزور کران، مطلب مے باسان زیادہ کھت زیادہ آسہ دہس رۄپیس 500 یا 600 آسہ ہارڈلی زینان. أمس سگریٹ اتس کھٮ۪تھ، سگریٹ اتس کھٮ۪تھ أمس بیٚیہِ تہِ کیٛاہ تھانۍ اتس کھٮ۪تھ کرٛہُن أمس کیٛاہ تھانۍ اتس کھٮ۪تھ، یہِ چھُ یِہوے تراوان اتھ منٛز تہٕ أمِس چھُ امہِ پتہٕ یہِ استعمال کرُن. حالانکہ میں رکو سُہ نفر امہِ نِش، مگر اتٮ۪ن چھُ لمحہ فکریہ یہ ہے کہ یہ ایک شخص اس کے بچے ہوں گے اور ان بچوں کا جو ان کی پرورش ہے اس پہ جو خرچہ ہے، یہاں سے یہ مزدوری کر رہا ہے، اس کے پاس کچھ ہے نہیں، تو یہاں سے یہ اس طرح کا استعمال، اس طرح کی چیز استعمال کرتا ہے تو اس پہ پیسہ، تب اس پہ وہاں پہ اس میں جو ڈکیتی باقی چیزیں ہیں وہ ان کو کرنی، تو تب اس کے بغیر تو پیسہ کہیں سے آ ہی نہیں سکتا. جس طرح سے آپ نے ڈاکٹر صاحب بات کی، جو ابھی آپ نے کہا کہ کن کن چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں. اب اگر جس طرح سے ہمیں اشارہ دیا مشتبہ صاحب نے کہ ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے، ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ریہیبلیٹیشن کے لیے ایٹ لیسٹ وہ انفراسٹرکچر ہونے چاہیے. پہلے اگر ہم انہی کو دیکھیں گے، ان کو پہلے ٹریٹ کرنا ہے، مے بی فار پیریڈ آف 1 month 2 month اچھے سے ڈیٹاکس کرنی ہے تاکہ ان کے باڈی سے یہ ڈرگ باہر آئے. وہ کس طریقے سے کرنا ہے، اس میں ہمیں کون سی دوائیاں اختیار کرنی ہے وہ ہم دے سکتے ہیں. آفٹر دیٹ ونس دیٹ پرسن ول بی ڈرگ فری، جب یہ اس کے بغیر ہوگا دین وی میں سینڈ دیٹ پیشنٹ ٹو ریہیب سینٹر. ایٹ لیسٹ ریہیب سینٹر میں یہ 2 مہینے بھی رہ سکتا ہے، 4 مہینے، اٹ ڈپینڈس اپان پرسنز موٹیویشن کتنا وہ وہاں پہ رہ سکتا ہے. اس کے بعد وہ کس طریقے سے پھر سے اس سوسائٹی میں آئے گا تاکہ اس انسان کو اس کے بعد باقی چیزوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. مان نمن تھوڑا سا یوز کران نم چرسی یا باقی کانٛہہ لینگویج سۄ لینگویج پتہ یوز کریں کہ تیل ہیکو پیار محبت سے یہ چیز کرنا ہی کرنا ہے. لیکن پہلے یہ چیز دیکھنی ہے کہ ہم کتنوں کو کیسے ریہیبلیٹیشن پلائیں. پہلے اس چیز میں اگر ہم دیکھیں گے اس کی ریلیپس ریٹ، گھر والوں کو پہلے یہ چیز پتا ہونی چاہیے کہ اس کی ریلیپس ریٹ کیا ہے. ریلیپس ریٹ گئی واپس کس لٹھ کران. اگر اس وچھو 5 یا 6 ؤری برونٹھ جو ابھی میڈیکیشن ہے یہ پہلے اویلیبل نہیں تھی. نم ہتھ مز اگر وچھو ہتھ مز 90 یا 95% بے کران نش. ڈاکٹر صاحب ایک خاص سوال ہمارے سامنے آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ گۄڈنیتھ یم سات آغاز مز وچھو یل انتہا گژھان چھُ، جس طرح سے آپ نے پہلے ہی کہا کہ پھر ایسے جو بچے ہیں کہ وہ پھر کہیں ماں باپ کو مار پیٹ کہیں پہ کرتے ہیں، پھر وہ مجبوراً ان کو پیسہ دیتے، جس طرح سے آپ نے ابھی بتا دیا. مگر ون چھُ کانٛہہ گرا تیُتھ یتھ گرس منٛز مٲلِس ماجہِ اتھ پٮ۪ٹھ نظر چھنہٕ کہ سون بچہ ہیٚکہِ خدا نخواستہ اتھ کُنہِ مطلب پریشانی اتھ کُنہِ مسلس منٛز آسہِ مبتلا گوٚمُت حظ. کیسے پتہ چلے کس طرح کے سمٹمز ہے
किन चीज़ों की तरफ ध्यान देना चाहिए पेरेंट्स को, ताकि उनको पता चले हमारा बच्चा जो है ये सही ट्रैक पे है, कहीं ना कहीं ये इस दलदल में तो फंस तो नहीं गया है। अगर हम एग्जाम्पल ले एक स्टूडेंट की, ये बच्चा स्कूल गोइंग किड, स्कूल गोइंग चिल्ड्रन, अमिस मज वो जो चीज़ या स्कूलस मज ऑब्जर्व कर बेस गर ऑब्जर्व कर। अगर गोडनुक चीज़ वो स्कूलस मज टीचरस एटलीस्ट अगर यह बच यह वारिया असल पान, गोडनुक चीज़ गसन अमिस ग्रेड्स गसन अमिस कम, यम पत अम ब्रोट ग्रेड्स चाहे अमिस फर्स्ट पोजिशन को तथ मज गि वारिया पत। दोयम चीज़ क्या गस अमिस हसा अमिस ग्रुप यथ ग्रुपस सत वथान बेहवान यह नसा तिमन लड़कन सत वथान अमिस हसा बदलन लड़कन सत थोड़ा बहुत जान पहचान बनान बदलन लड़कन सत तिमन सत नेरान आसान, तिम बाकियन लड़कन मज बाकियन लुकन मज तिम नजरन मज आसान नमन हसा कह नत कह खदश नमन मज बासान तिमन लड़कन। त्रेम चीज़ अगर वो यह हसा स्कूलस मज आज स्कूल तक बंक मारान ज्यादा यह और गसान स्कूल कह यम चीज़ या ूरम चीज़ अगर वो यह अगर गसान वेल मैनर्ड अम्स यूनिफॉर्म तसान नीट एंड क्लीन, आज तथ लिहाजस मज गसान कह। ूरम चीज़ अगर तुम ये वो अत मज नमन बचन मज हेयर कट डिफरेंट, स्कूल गोइंग चिल्ड्रन डिफरेंट हेयर कट टैटूज नम तह रिस्क फैक्टर आसान यम ऑब्जर्व करो स्कूलस मज। वन अगर वो अत मरहलस मज गरकन मज कित पे अगर ये बच्चे टाइमस पे घर वातान, आज टाइमस पे वातान कि आज लेट जाता कहाँ दिन में कहाँ था सह आज पेरेंट्स टाइम सह कस बचस कि तो साथ में हम आपसे जानना चाहेंगे मुस्तफा साहब, इस सिलसिले में किस तरह की ऑब्जर्वेशन आपकी है, जनरल ऑब्जर्वेशन अगर हम कहेंगे कि मतलब ये एक बात इन्होंने सही कही कि मतलब वनी है सच स्टाइल चेंज करान मस्तूक बाकी चीज़, या अगर कोई बच्चा पढ़ता है पाँच अचानक बे वापस ट्रैकस पे क्या रीज़न किस तरह की ऑब्जर्वेशन आप? देखिए, जब हम सब्सटेंस अब्यूज़ को थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर सकते हैं तो ये एक साइकोसोशल इशू भी है, ये हमारे पास एक बायोलॉजिकल इशू भी है, ये एक इकोनॉमिक इशू भी है, एक स्पिरिचुअल इशू भी है। तो गर्ज कहने का ये है कि ये सातन इशू आज मल्टी डायमेंशनल और इसका अप्रोच भी मल्टी डायमेंशनल होगा। फैमिली, जैसे अभी डॉक्टर साजिद ने बखूबी फरमाया कि फैमिली का बहुत अहम रोल है, क्योंकि ये सातन एज न्यूक्लियर फैमिली से वुचान। तो न्यूक्लियर फैमिली में क्या है कि मोल मोच हेकान ज्यादा टाइम अमिस बचस पहली खराबी तो ये है हमारे माशरे में। दूसरा ये कि जब हमारा बचपना था सोशल सर्वेलेंस आसा कि जिस कॉलोनी में जिस मोहल्ले में हम रहते थे। कलामी माफ आपको रोकना चाहूँगा नाज़रीन मोहतरम, में पे खास कत याद में जनाब से मुश्तबा साहबन याद पव सो गई ये कत कि जो अभी मुश्तबा साहब ने कहा कि बचस सकान वक्त दिन ये हकीकत ये सुबहनस मलिस माज पत्थै गोडनथै बच्चे कर वोत मेजॉरिटी अमिच पे तम पतन वुचन कि पे बच्चे गसान स्कूल ये वापस अजकिस वक्तस मज वुचन मोबाइल सत रोजान वो वारियान गरन मज ये वुचन मोल तो एक साइड मोबाइल सत तो बच्चे तो पन्निस आलमस मज ये पन्निस आलमस मज हु पान नश बेखबर ये पान नश बेखबर सूरत हाल अस नश ये गो वक्त दिवानी मोल वुचानी बचे और आव अम क्या कोर दोहस यह रटे अमिस ब्रोह कन यह खावे चावे अमिस ब्रोह कन खेवित चेवित हेचना अमिस आदाब आज आदाब खेन चावन हेचन पन्न बचन आदाब कम खेनस चनस दौरान दस्तरखानस पे खेमो चमो तथ पे कम आदाब यम आदाब पन्न बचन दिमो मे बासान सन जन पुई सन बच्चे यम हेकान यिथन कुन गलतियन मज मुलवस सपदित ये पान पान नश पन्ने अमि नश बेखबर रूद क्या राह खालो गलती खालो अमिस बचस जी। ये थोड़ा सा मुझे आया तो मैंने सोचा बात करूं, आप कंटिन्यू कीजिए। पहला मैंने फरमाया कि फैमिली का जो एज बिगेस्ट स्टेक होल्डर है। दूसरा ये कि हमारी आजकल हम हर किसी जगह हम सीसीटीवीज का नाफिजा देखते हैं, बट जब हमारा बचपना था हमें एक सोशल सर्वेलेंस था। यम सात बह पन्निस महलस मज नेरान बह पान कह जुट वुचान बह एहतरामन तिमन या ये सिगरेट आम तो कि बह हेको पन्ने कॉलोनी मज या कंस बुजुर्गस निश सिगरेट चेट। बट आजकल का जो जनरेशन है सो आज मलिस माज निश। उसका एक सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि हमने इंस्टीट्यूशनल लेवल पे सिगरेट को ग्लैमराइज किया है। आप छोटी छोटी मूवीज देख लीजिए, आप बड़े ड्रामाज देख लीजिए, जहाँ पे इंस्टीट्यूशन लेवल पे सिगरेट को हम ग्लैमराइज कर रहे हैं। मेरे हिसाब से क्या डॉक्टर साहब भी इस चीज़ से सपोर्ट करेंगे इस बात को कि सिगरेट इज द गेटवे टू द ड्रग्स।
अगर हम लास्ट ईयर का डेटा देखेंगे, वादी कश्मीर में हमने वी हैव कंज्यूम्ड मोर देन 1100 करोड़ का हमने सिगरेट पिए हैं. सो आज एक 8वीं जमात का एक बच्चा सिगरेट पीता है, कल की डेट में ऑब्वियसली वो उन जैसे ड्रग्स को भी हासिल करने की कोशिश करेगा. कि आगाज हसा शुरुआत हसा सिगरेट, आपसे रिएक्शन चाहेंगे इस सिलसिले में? सिगरेट जो है ही गेटवे ऑफ ड्रग्स. अगर ये बंदा, अगर हम जो अभी हार्ड ड्रग्स अवेलेबल है, इनसे अगर हम हिस्ट्री लेते हैं, पहले तो इन्होंने सिगरेट ही पिया है, उसके बाद इन्होंने कैनबिस चरस, उसके बाद इन्होंने सिगरेट कित त्रित सू सिगरेट चवान वक्त कम. हाँ, वक्त कम. एटलीस्ट हको यह चीज वनित, अगर वो कह सह नश गोडनुक चीज त्राउनुक दैट इज अ डिफरेंट थिंग, मगर यह चीज गस आसन अकिस इंसानस पाय कि यम नश व चीज नम क्या सनिस ब्रेनस करान, नम सनिस ब्रेनस तिथ पे हाईजैक करान. अस मज लगान नमो चीजों वरे कहें. कहावत फर्स्ट मैन टेक्स अ ड्रिंक, देन ड्रिंक टेक्स अ ड्रिंक. सही बात, सही बात. अस यह बासान सहल चीज कि न हु चीज यह चीज ना, युथी कह चीज कह नश लागान कर सह पे करान अम मूजूब कह मज खतर कह, सह नशे बे नश कर. नाज़रीन मोहतरम, यह सहल युस जन यह सहल सठा मुश्किल बनान. ये वनकन किस दौरस मज वुचान अक्सर बेशतर पन्ने कम्युनिटी मज पे वुचान कि हु इंसान युस जन ठीक उस, आज द्राव अमिस वह तकलीफ, अमिस यथ कनित यह जन खास तकलीफ युस जन सिगरेटस सत जन वाबस्तगी पत अमिश तलखी अमिश परेशानी यह तम सात महसूस करान यह सिगरेट चन वोल यम सात अल्लाह ताला रचिन, यम सात खुदा न खास तो कह इंसान अथ ददिस मज मुबतला सपदान. मगर ये समाजस मुतलिक कत करो, चूंकि आखिरी यह रिएक्शन इन नश जान, मगर खास कत यहा बह ज़ाती तौर ये वन कि यम जन सानि बची यम जन सानि कोर मतलब वनी कंस मालिस ज बची, कंस 3 कंस 1, यम हेकन खास रोल अदा कर अत मज पन्न यमन बायन पनुन यह मोल यह सिगरेट दूर थावन नश. अजकि यम प्रोग्राम जरिए ज़ाती तौर सन गुजारिश सन रिक्वेस्ट तिमन कोरन यम बची पन्न गरन मजन यमन पनुन मोल या पनुन बोय अत नशस मज सिगरेट चवान तिम करिन आगाज तिम करिन शुरुआत सह मोल पनुन अम नशे नश दूर रटने खतर मे बासान ये मालिस पन बची रोश पन कूर रोश जरूर कर सह तथ पे अमल. तो आपसे हम आखिर पे ये जानना चाहेंगे कि सोसाइटी की बात हम कर लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही वसी मौजू है, बहुत बात करने की ज़रूरत है, लेकिन टाइम हमारे पास नहीं है. एक एक मैसेज से हम प्रोग्राम को वाइंड अप करना चाहेंगे. आपको ये बताना चाहेंगे कि जो अब हमारा समाज है, आपने ये भी देखा होगा कि जो हमारे पास यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ग्रुप ऑफ सीनियर सिटीजन्स हैं, जिसमें हमारे अलजी साहब के जो एक्स मुशीर थे जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, या जो जनाब रफ़ी साहब है मोहम्मद रफ़ी साहब, और भी उनके साथ हैं, वो इसको चला रहे हैं. कल ही वो इस सिलसिले में एक प्रोग्राम भी कर रहे हैं इसी अवेयरनेस के बारे में. तो मुख्तसरन बताइए आपका कि सोसाइटी के हवाले से किस तरह का मैसेज है? एटलीस्ट सोसाइटी में हर एक इंसान को इतना पता होना चाहिए कि अगर ये चीज़ें हैं, इसको हमें दोनों पहलुओं से देखना है. एक तो हमें फ्यूचर जनरेशन को बचाना भी है इस चीज़ से, दूसरा जो इसमें मुलविस है एटलीस्ट उनको ट्रीटमेंट के लिए थोड़ा सा मोटिवेट करो कि ताकि हम इन लोगों को भी बचाएं. हम इनको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे ऑन दैट बेसिस कि ये नशा कर रहे हैं. हमें दोनों चीज़ें देखनी है, इनको ट्रीट भी करवाना है और जो फ्यूचर जनरेशन है हमें उसको भी बचाना है. सैयद मुश्तबा साहब, आपका किस तरह का मैसेज आखिरी रहेगा आज के इस प्रोग्राम? ड्रग एडिक्शन को हमें एक मेंटल इलनेस की ओर लेना चाहिए. ये एक बीमारी है और इसका इलाज है, और जितने भी माशरे में बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, फैमिली एज एन स्टेक होल्डर, हमारे उलमाई किराम उनका रोल है, पुलिस है, जुडिशरी है, सिविल सोसाइटीज़ का, इनको वॉर बेसिस पे एक इमरजेंसी बेसिस पे एक यकजहती से काम करने की ज़रूरत है. तभी हम ये जो वबा फैली है इसके साथ डील कर सकते हैं. सर मुश्तबा साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया.
ڈاکٹر ساجد محمد وانی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دوردرشن نیوز کو دے دیا. ناظرین محترم تہند تہ سٹھا سٹھا شکریہ. آخرس پہ یہ گزارش کہ ؤلو أسۍ ہمو پنس گرس سام، پنن بٲژن سام، پنن بچن سام، وچھو زِ خدا نخواست کانٛہہ ما چھُ یِتھِس وبہس منٛز ہٮ۪نہٕ آمُت تہٕ سُلہِ گرِ بچاوو پان امہِ پریشانی نشن، امہِ وبا نشن. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ.